हुकूमत ने नैब के पर काट डाले, बिजनेस कम्युनिटी के मामला दायरा इख्तियार से निकाले। वफाकी काबीना की नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस की मंजूरी। वज़रा, अरकान पार्लियामेंट, अफसरान के खिलाफ कार्रवाई के लिए स्क्रूटनी कमेटी की तायीद जरूरी। पब्लिक ऑफिस होल्डर और ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ इंक्वायरी होगी मशरूत। चेयरमैन नैब के इख्तियारात इंतहाई महदूद। 92 न्यूज नैब कवानीन में तरमीम की खबर 2 दिसंबर को ही दे चुका। बिजनेस कम्युनिटी को ऑर्डिनेंस के जरिए नैब से आजाद कर दिया। वजीर आजम इमरान खान का पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तकरीब से खिताब। बोले, बिजनेस कम्युनिटी को सबसे बड़ा मसला नैब से था। नैब किसी को भी पकड़ सकता था। नैब को बिजनेस कम्युनिटी से दूर रखना जरूरी था। ताजिर बरादरी के लिए आसानियां पैदा की जा रही हैं। चराए सूद भी नीचे आएगी। वजीर आजम से गवर्नर हाउस कराची में ताजिरों ने मुलाकात भी की। नैब कानून में तरमीम से कौमी एहतसाब ब्यूरो के अफसरान में शदीद बेचैनी। ज़राए के मुताबिक अफसरान का कहना है कि तरमीम नैब के मौजूदा कानून को ख़त्म करने के मुतरादिफ है। नए नैब कानून से वाइट कॉलर क्राइम का तस्वुर ही ख़त्म हो जाएगा। बदउनवानी का सबूत मुल्जिम की बजाय नैब को पेश करना पड़ेगा। कानून में तरमीम से मौजूदा केसेस समेत एहतसाब का अमल बुरी तरह मुतासिर होगा। सियासी यतीमों से मईशत नहीं चल रहा। 2020 को अवामी हुकूमत लाने वाला का साल होना पड़ेगा। 2020 अवामी राज का साल होगा। साफ और शफाफ इलेक्शंस का साल होगा। लियाकत बाग में बड़ा जलसा, मुल्क भर से कारकुनों की शिरकत। ख्वातीन का भी बीवी को खराज अकीदत। बिलावल भुट्टो ने खिताब में कहा, सियासी यतीमों से मुल्क नहीं चल सकता। 2020 इलेक्शन का साल होगा। कूफा की सियासत से मदीना की रियासत नहीं बन सकती। आज जमहूरियत आजाद नहीं, विफाक हिल रहा है। लोगों से रोजगार और छत छीनी जा रही है। मौजूदा हुक्मरानों को पता ही नहीं कि महंगाई क्या होती है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का जलसे में वीडियो पैगाम। बोले, आप पसंद के लोग ला तो सकते हैं लेकिन उनसे मुल्क नहीं चल सकता। बिलावल मुल्क को आगे लेकर जाएगा। पीपल्स पार्टी फिर अवामी हुकूमत लाएगी। रजा रब्बानी, कायम अली शाह, मुराद अली शाह, यूसुफ रजा गैलानी, परवेज अशरफ और दीगर का भी खिताब। हुकूमत की मुआशी टीम आपके अहकामात पर अमल नहीं करती। ताजिरों का वजीर आजम से मुलाकात में शिकवा। ज़राए के मुताबिक ताजिरों और सनतकारों ने कहा, सुई सदन गैस इंतजामिया की वजह से कराची की सनतें हो गई। अरबों के एक्सपोर्ट ऑर्डर वक्त पर नहीं दिए जा सके। FBR का रवैया बदस्तूर ताजिर दुश्मन है। टैक्स निज़ाम मजीद बेहतर किया जाए। इमरान खान की ताजिर बरादरी को मसाइल के हल की यकीन दहानी। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत से मुतल्लिक हुकूमत की नजर सानी दरख्वास्त समात के लिए मंजूर। सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरख्वास्त को नंबर अलॉट कर दिया। चीफ जस्टिस की हिदायत पर समात के लिए लगाई जाएगी। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नजर सानी की दरख्वास्त गुज़िश्ता रोज दायर की। लार्जर बेंच बनाने और इन कैमरा समात की इस्तदा की गई थी। हुकूमत पर कर्जों का बड़ा बोझ था, अभी कुछ वक्त देना चाहिए। नए तजरिबों के असरात सबको मालूम हो जाएंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज इलाही का तकरीब से खिताब। मजीद बोले, उन्होंने काम किए मगर ढोल नहीं पीटे। अवाम के पैसे अमानत समझकर फलाही कामों पर लगाए। नैब ने मज़ार कायद के अतराफ गैर कानूनी तामीरात की तहकीकात शुरू कर दी। DG नैब कराची को तहकीकात का हुक्म चेयरमैन नैब ने दिया। ज़राए के मुताबिक चाइना कटिंग और खिलाफ ज़ाब्ता तामीरात का आगाज मंजूर कादिर काका के दौर में हुआ। मकसूद अब्बास के दौर में सिस्टम चलता रहा। आसिफ रिजवी, सफ्तर मक्सी, समीर जुमलानी, आबिद शाह, समीर शेख की तैनाती के दौरान तामीरात जारी रही। गैर कानूनी तामीरात के इवज़ भारी नजराने लिए गए। BAC कामरा में 2 नशिस्तों वाले JF-17 थंडर तैयारों की पहली खेप की रूनुमाई। एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर का 8 तैयारों की 5 माह की रिकॉर्ड मुद्दत में तकमील पर अमले को खराज तहसीन। चीन के सफीर और एविएशन इंडस्ट्री के नायब सदर की भी तकरीब में शिरकत। एयर चीफ ने एवियोनिक्स प्रोडक्शन फैक्ट्री में JF-17 तैयारों की इंटीग्रेशन सहूलत का इफ्तिताह भी किया।
سب سے بڑے ڈومیسٹک کرکٹ ٹورنامنٹ قائد اعظم ٹرافی کا فائنل نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں ناردرن اور سینٹرل پنجاب کی ٹیمیں مد مقابل۔ ناردرن پہلی اننگز میں 254 رنز بنا کر آؤٹ، فیضان ریاض کے 116، رحیل نذیر کے 80 رنز، فہیم اشرف کی 5 وکٹس۔ سینٹرل پنجاب نے کھیل ختم ہونے پر 1 وکٹ پر 87 رنز بنا لیے۔ سلمان بٹ 48، اظہر علی 17 رنز بنا کر کریز پر موجود۔ وادی نلتر میں سعدیہ خانہ چلڈرنز کی کپ کوالیفائنگ راؤنڈ کے مقابلے مکمل۔ کھلاڑیوں نے برف سے ڈھکی خطرناک ڈھلوانوں پر منجمد کر دینے والی سردی میں کھیل کا شاندار مظاہرہ پیش کیا۔ پاک فضائیہ نے اس ریزورٹ کو بین الاقوامی معیار پر لانے کے لیے ہر سہولت فراہم کی۔ ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ اردو شاعری میں تخیل کی بلندی اور شوخی فکر کو جلا بخشنے والے عظیم شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کا آج 222واں یوم پیدائش ہے۔ غالب اردو ادب کی تاریخ میں ہمیشہ غالب رہیں گے۔ اسٹاک ایکسچینج کی تقریب تقسیم انعامات کی تقریب اس وقت جاری ہے۔ وزیر اعظم موجود ہیں، مشیر خزانہ حفیظ شیخ خطاب کر رہے ہیں۔ خصوصی انسٹرومنٹس بنائے تاکہ پاکستان کو وہ زیادہ مدد دے سکیں۔ وہ اپنے بورڈ میں گئے اور انہوں نے کہا کہ پاکستان اس وقت کانفیڈنس کی نظر سے دیکھا۔ جو پورٹ فولیو انویسٹرز ہیں 4 سال کے بعد انہوں نے $1 بلین سے زیادہ پورٹ فولیو کی انویسٹمنٹ کی۔ اور کون لوگ ہیں جو پاکستان کو بہتر نگاہ سے دیکھ رہے ہیں؟ ایف ڈی آئی پاکستان کے اندر اس پہلے 5 مہینے میں یہ 87% زیادہ ہے پچھلے سال کے مقابلے میں۔ تو پوری دنیا کے جو انویسٹرز ہیں، جو ایویلیویٹرز ہیں، جو اینالسٹ ہیں، جو انٹرنیشنل ایجنسیز اور آرگنائزیشنز ہیں جن کا کام ملکوں کی اکانومیز کو دیکھنا ہے، وہ سب پاکستان کو تھمز اپ دے رہے ہیں۔ وہ سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان has stabilized, Pakistan is on its way to longer term growth and these are all good signs. اور کیا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ پاکستان میں ایک بڑی چیز ہو رہی ہے کہ انسٹیٹیوشنز کو ڈیولپ کیا جا رہا ہے، کیونکہ لوگ آتے ہیں چلے جاتے ہیں، لیکن ہماری گروتھ ریٹ اس لیے سسٹین نہیں ہوتی کہ یہاں انسٹیٹیوشنز نہیں بنائے جاتے۔ پرائم منسٹر عمران خان always wants کہ اچھے لوگ آئیں حکومت میں اور ان کو بڑی ذمہ داریاں دی جائیں اور ان اداروں کو بنایا جائے۔ تو پاکستان کے اندر پہلی بار ہم نے اسٹیٹ بینک کو آٹونومی دی، ہم نے ان کو مانیٹری پالیسی بنانے کی اجازت دی۔ ایسے نہیں ہے کہ فائنانس سیکرٹری طے کرے کہ ایکسچینج ریٹ کیا ہوگا۔ نو سر، وی بلیو کہ یہاں پہ انسٹیٹیوشنز اپنا اپنا رول اڈاپٹ کریں۔ سملرلی ہم سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن، کمپٹیشن کمیشن، دوسری ریگولیٹری باڈیز، ان سب کو ان کی آٹونومی کی حیثیت سے اجازت دینا چاہتے ہیں اور بااختیار کرنا چاہتے ہیں کہ وہ فیصلے کریں۔ اب آپ آ جائیں کہ ہمارا پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ کیسا تعلق ہے۔ جس طرح میں نے کہا کہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ پرائیویٹ سیکٹر ول بی دی انجن آف گروتھ۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایسے نہیں ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے ورکرز کو مہنگی سرکاری نوکریاں دی جائیں۔ نو، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے لیے انسینٹیوز دیں گے تاکہ آپ لوگ یہ جابز دیں جو بہتر کوالٹی جابز ہوں، جس میں ہائر پروڈکٹیوٹی جابز ہوں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم پرائیویٹائزیشن کو فروغ دینا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ڈومیسٹک پروڈکٹیوٹی بڑھے اور اس کے لیے وی آر انوائٹنگ آپشنز فرام یور سائڈ۔ اور دیکھیں کہ جب بجٹ بنایا گیا تو 2000 سے زیادہ ٹیرفز جو تھے را مٹیریلز کے اوپر ان کو صفر کیا گیا تاکہ آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کم ہو۔ جب ریفنڈز کی بات ہوئی تو ہم 24 گھنٹے آپ کے ساتھ بیٹھے اور آپ نے کہا کہ 30 بلین آپ نے پرومسری نوٹس میں دیے ہیں، ان کو ہمیں کیش کریں، تو 24 گھنٹے میں اس کو کیش میں کنورٹ کیا گیا۔ اسی طرح سے جو دوسرے مسائل ہیں، ہم یہ گورنمنٹ کیوں مختلف ہے کہ ہم ہمیشہ آپ کے لیے موجود ہیں، اور پرائم منسٹر، اس کے منسٹرز، they are all available to you. In the run up to the budget we had dozens of meetings with you. ہو سکتا ہے ہم آپ کو 100% مطمئن نہیں کر سکے ہوں،
لیکن ہماری جو انٹینشن ہے، ہمارا جو ریزولو ہے، اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے۔